अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली सिस्टर्स, जहाँ रहें खुश रहें आबाद रहें, आपकी आने वाली ज़िंदगी बेहतर से बेहतरीन हो। ये एक बहन की अपनी बहनों के लिए दुआ है। अगर आप हसद और नज़र के बारे में जानना चाहती हैं, आप ये जानना चाहती हैं कि हसद और नज़र क्यों लगती है, क्या हम अपनी ज़िंदगी को हर एक के सामने शो करती हैं? अगर इन पॉइंट में कोई एक भी आप में है बात, तो ये वीडियो आपने गौर से सुननी है और आपने ये गौर से हर वो बात सुननी है जिससे हमने बचना है कि हमें हसद नज़र ना लगे। मैं अपनी प्यारी बहनों को सबसे पहले वो बातें बताऊंगी जिनकी वजह से हमें नज़र और हसद लगती है। फिर उनके बाद मैं अपनी प्यारी बहनों को सलूशन भी बताऊंगी। आपने मेरी वीडियो के साथ जुड़े रहना है। मैंने अपनी प्यारी बहनों के लिए वो तमाम आयात लाई हूँ जिनको पढ़ने के बाद आप हसद और नज़र से बची रहेंगी। इंशाल्लाह ताला अगर आपने इन पॉइंट्स पे अमल किया तो आपको ना तो नज़र लगेगी और ना ही हसद होगा आपके साथ। सबसे पहले मैं अपनी बहनों से चंद बातें पूछूंगी कि क्या आप में ये सारी बातें करती हैं जिनकी वजह से हसद और नज़र लगती है। सबसे पहले मैं बात करूंगी उस पॉइंट पे, यानी नेमतों का इज़हार। जब हम अपनी खुशी, कामयाबी, माल या खूबसूरती को हर जगह दिखाती हैं तो लोगों की नज़र खुद ब खुद आप पर पड़ती है। दूसरा पॉइंट जो मैं अपनी बहनों से शेयर करूंगी, दूसरों से मवाजना। हसद तब पैदा होता है जब कोई अपने आप को दूसरों से कम कम समझे। आपके पास फ़लाँ चीज़ है, मेरे पास क्यों नहीं वाला एहसास जो होता है ना, ये भी हसद नज़र का बायस बनती है। साथ साथ मैं अपनी प्यारी बहनों को वो काम शेयर कर रही हूँ जो सारा दिन मैंने किया है। आप मेरी वीडियो देखेंगी, मेरी फुल डे रूटीन देखेंगी और साथ साथ आप मेरी बातें सुनेंगी जिससे आप हसद और नज़र से बची रहेंगी। और फिर पता है क्यों उन लोगों की हसद और नज़र लगती है? जो हसद तब पैदा होता है जब कोई अपने आप को दूसरों से कम समझे, फ़लाँ के पास ये चीज़ है मेरे पास नहीं, और इसके बाद जो दिल की कमज़ोरी होती है ना, वो भी हसद का बायस बनती है। जब अल्लाह की तक़सीम पे हम लोग राज़ी नहीं होते, हसद भरी निगाह सबसे दूसरों की नेमतों को देखती हैं, उनके पास है हमारे पास नहीं, ये भी हसद का बायस बनता है। दिल में कनात और अल्लाह की रज़ा नहीं होती, अल्लाह की आज़माइश। बाज़ दफ़ा नेमतों पर नज़र लगना अल्लाह की तरफ से याद दहानी होती है कि शुक्र करो और अल्लाह से हिफाजत मांगो। फिर मैं अपनी प्यारी प्यारी बहनों को ये भी बताऊंगी, सम टाइम क्या होता है कि हसद नज़र इस वजह से भी लग सकती है, जैसे हम जितने भी रिश्तेदार होते हैं आपस में घुल मिल के रहते हैं, कोई दूसरा बंदा ऊपर से आता है हमें देखता है तो वो चीज़ उससे बर्दाश्त नहीं होती। सम टाइम इस वजह से भी हसद और नज़र लग जाती है। सम टाइम जो शैतान का वार होता है ना, वो भी बहुत ज़ालिम होता है। शैतान रिश्तों में दूरी डालने के लिए हसद को हवा देता है ताकि मोहब्बतें ख़त्म हो जाएं और एक दूसरे के दिल में, एक दूसरे के अंदर नफ़रत, हसद, नज़र पैदा हो जाए। सवाल ये पैदा होता है कि हमने नज़र और हसद से बचना कैसे है? इसका हल क्या है? इसके हल के लिए मैं अपनी प्यारी बहनों के लिए चंद पॉइंट बताऊंगी। आपने इन पॉइंट पे अमल करना है। इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको हसद और नज़र से बचाए रखेगा। मैं अपनी प्यारी बहनों को वो दुआएं शेयर करूंगी जो कि मैं खुद सुबह शाम पढ़ती हूँ। सबसे पहले तो मैं अपनी प्यारी बहनों से बात करूंगी आयतुल कुर्सी, 3 कुल, और फिर आपने जो दुआ पढ़नी है आऊज़ बिकलिमातिल्लाहि तम्मात, रोज़ाना पढ़ें। फिर अल्लाह का शुक्र और तवक्कल पे भरोसा रखें, यानी जो नेमतें अल्लाह ताला ने आपको दी हैं इन पर अल्लाह का शुक्र अदा करना है, अल्हम्दुलिल्लाह कहना है। लोगों को मत बताएं कि मेरे पास ये भी है वो भी है, कोई दिल से खुश नहीं होता। मेरी प्यारी बहनें हर हाल में अल्लाह पर तवक्कल रखें। फिर मैं बात करूंगी सदका दें। थोड़ा सा सदका भी बलाओं को टाल देता है। किसी को खाना खिला दें, मुस्कुराहट दे दें, अच्छे मशवरे दे दें। ज़रूरी नहीं है कि आप हर बार बकरा दें, बल्कि किसी की वक्ती ज़रूरत पूरी कर दें। फिर मैं चौथा पॉइंट अपनी बहनों से शेयर करूंगी कि माशाल्लाह कहना बहुत ज़रूरी होता है। जब भी अपनी या किसी और की अच्छी चीज़ देखें तो माशाल्लाह ज़रूर कहें और अपने अल्लाह का शुक्र अदा करें। अपनी खुशियों, कामयाबियों और अपने प्लान्स को हर किसी से शेयर ना करें। पाँचवें पॉइंट में मैं अपनी बहनों को यही बताऊंगी कि अपनी खुशियों, अपनी कामयाबियों को हर एक के सामने मत ज़ाहिर करें। हर एक आपका खैर ख्वाह नहीं होता, हर एक आपकी खुशियों का मुतमन्नी नहीं होता। मेरी प्यारी बहनें, ये मेरी और आपके अंदर एक आदत है कि जब भी हमें कोई खुशी मिलती है, कोई चीज़ हम अचीव करने वाले होते हैं, तो सबसे पहले हम भागम भाग दूसरों के पास जाते हैं और अपनी कामयाबियों को, अपनी खुशियों को दूसरों से शेयर करना शुरू कर देते हैं। लेकिन हमें नहीं पता कि कौन हमारा अपना है, कौन पराया, कौन हमारी खुशियों से जेलस होता है, कौन हमारी खुशियों पे खुश होता है।
تو یہ میری پیاری بہنیں کوشش پوری کیا کریں کہ اپنی وہ کامیابیاں جو ابھی دیر پا ہیں، جو ابھی تھوڑی سی منزل ان کی دور ہے، تو اس ویٹ کیا کریں اس کی کامیابی ہونے تک۔ جب آپ پوری طرح کامیاب ہو جائیں نا، تو کچھ اچیو کر لیں، تو پھر بے شک آپ اپنے پیاروں کو بتایا کریں، لیکن کوشش ضرور کیا کریں کہ اپنی کامیابیاں، اپنی خوشیاں اپنے تک ہی رکھا کریں، اپنے بچوں تک رکھا کریں، اور یہی کامیابیاں پھر آپ کو آگے منزل کی طرف لے کر جاتی ہیں۔ جو وہ خاموشی سے ہم طے کرتے ہیں منزل، وہی ہمیں آگے تک لے کے جاتی ہے۔ اگر یہاں تک میری پیاری سسٹرز کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو ضرور سبسکرائب کریے گا۔ یہ میری پیاری بہنوں کی طرف سے ایک تحفہ ہوتا ہے، حوصلہ ہوتا ہے، پھر اگلی ویڈیو بنانے کو دل کرتا ہے، اور اچھی ٹاپک کی سرچ کرنے کو دل کرتا ہے، اور اس پہ محنت بھی کی جاتی ہے، اور اپنی جو زندگی کی حالات ہوتے ہیں وہ بھی شیئر کرنے کو دل کرتا ہے کہ اس میری پیاری بہن نے میرے حالات سے فائدہ اٹھایا ہے، میرے ایکسپیرینس سے فائدہ اٹھایا ہے، میری باتوں پر عمل کیا ہے۔ سو اللہ پاک اس کو کامیاب کرے اور ہمیں اور محنت کرنے کی ہمت دے، توفیق دے۔ پھر میں اپنی پیاری بہنوں سے بات کروں گی وضو اور نماز کی پابندی کے بارے میں۔ باوضو رہنا، 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنا بھی ضروری ہے، کیونکہ نماز برائی سے روکتی ہے۔ نماز پڑھنے سے دل اور گھر دونوں محفوظ رہتے ہیں، انسان حسد اور نظر سے محفوظ رہتا ہے۔ جب ہم ہر وقت باوضو رہیں گے نا، تو شیطان کی شر سے بھی محفوظ رہیں گے، اور نماز اتنی پیاری چیز اللہ تعالیٰ نے ہمیں نوازی ہے، جس کے اندر ہم خود کو محفوظ پا سکتے ہیں۔ پھر میں اپنی پیاری بہنوں سے بات کروں گی، گھر میں سورۃ بقرہ روزانہ لگائیں یا خود پڑھیں، پانی پہ دم کر کے پورے گھر پر چھڑکیں، خود پانی پئیں، اپنے آپ کو اللہ کی کلام کے حوالے کریں۔ ہمارا توکل، ہمارا بھروسہ جب اپنے پیارے اللہ جی کی طرف ہوتا ہے نا، تو پھر کوئی چیز ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتی، چاہے وہ حسد ہو، چاہے وہ نظر ہو۔ آپ نے سنا ہوا ہے نا کہ اللہ کے حکم کے بغیر تو پتہ بھی نہیں ہل سکتا، پھر ہمیں یہ کون سی ایسی چیز ہے جو نقصان پہنچا سکتی ہے؟ اگر ہمارا بھروسہ پیارے اللہ جی پر ہے تو پھر ہمیں کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ پیاری اللہ کی کلام کا سہارا لیا کریں۔ میری پیاری بہنیں، جو لوگ اپنے آپ کو محفوظ رکھنا چاہتے ہیں، وہ صبح و شام اللہ کی کلام کا سہارا ضرور لیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں نا کہ حسد صرف غیر کر سکتے ہیں، نظر صرف غیروں کی لگ سکتی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ نظر اپنوں کی لگتی ہے، غیروں کی بھی، حسد اپنے بھی کرتے ہیں، غیر بھی۔ سو ہم نے اپنے آپ کو ان ساری چیزوں سے بچانا ہے۔ یا میں اپنی پیاری بہنوں کے پاس ایک پیاری سی بک جو میں روزانہ خود پڑھتی ہوں، اس کی کلام کا سہارا لیتی ہوں۔ آج وہی کلام میں اپنی پیاری بہنوں کی طرف لے کے آئی ہوں۔ آپ نے یہ ساری کلام پڑھنی ہے صبح و شام، اور اپنے آپ کو، اپنی پوری فیملی کو اللہ کی اس پیاری کلام کے حوالے کرنا ہے، اس کی حفاظت میں خود کو دینا ہے، اپنے گھر کو اس پیاری کلام کی حفاظت میں دینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ محفوظ رہیں گی۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میری پیاری بہنیں میری ویڈیو کو سبسکرائب ضرور کریے گا۔ جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میں اپنی پیاری بہنوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھوں گی۔ اللہ پاک ہم سب کو حسد نظر سے بچائے، شیطانی شر سے بچائے، اور اپنی حفاظت میں رکھے۔ ٹیک کیئر، جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔